अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में एक बड़ा ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से मांगने वाले की हर दुआ को अल्लाह करीम कबूल फरमाता है, मांगने वाले की हर पुकार को सुनता है और उसे हर वो चीज अता करता है जिसकी उसे जरूरत है, तलब है। आज का वजीफा कुरानी लफ्ज पर मुनहसिर है और इस लफ्ज से सूरत का आगाज किया जाता है, और इस लफ्ज को कुरानी लफ्ज भी कहा जाता है और अस्माए आजम भी कहा जाता है, अल्लाह का नाम भी कहा जाता है। इस अमल की बरकत से जो दुआ आप अल्लाह से मांगेंगे, अल्लाह करीम आपकी दुआ को कबूल शरफियत का अजाज अता फरमाएगा। याद रखें, कुरानी अल्फाज कुछ ऐसे हैं कि जब बंदा मांगता है उनके सदके तो अल्लाह करीम फौरन अता फरमा देता है। वैसे तो पूरा कुरान हम मुसलमानों की रहनुमाई के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नाजिल फरमाया, और हर कलमात के अंदर कोई ना कोई राज पोशीदा है, और हम मुसलमानों की रहनुमाई के लिए वो राज हैं जो हमें कुरान पढ़ के पता चलते हैं। हमें चाहिए कुरान को बमा तर्जुमा पढ़ें और अल्लाह की हदायत पर, अल्लाह के अरशादात पर अमल करें। याद रखें, जब हम कुरानी अल्फाज को पढ़ के, अल्लाह के नामों को पढ़ के या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों को पढ़ के अल्लाह से कुछ मांगते हैं तो अल्लाह करीम हमें जरूर अता करता है। आज का वजीफा कुरानी लफ्ज पर मुनहसिर है, कुरानी आयत भी कहा जाता है, अल्लाह का नाम भी कहा जाता है। बड़े ही ये बाबरकत नाम है। जब हम इन अल्फाज को पढ़ के अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह करीम हमें जरूर अता करता है। कुरान पाक के कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनका मायने सिर्फ अल्लाह और उसका रसूल ही जानता है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर उनके मायने पोशीदा रखे हैं तो उनमें राज पोशीदा है। उन नामों को पढ़ के हम अल्लाह से हर जायज दुआ कबूल करवा सकते हैं, हर काम में कामयाबी हासिल कर सकते हैं, बस हमें मांगने का तरीका नहीं आता। हमें चाहिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूदो सलाम का नजराना पेश करें, अल्लाह की हम्दो सना बयान करें, फिर नबी का सदका देकर, नबी का वसीला देकर अल्लाह से मांगे। अल्लाह करीम हमारे दिल की हर मुराद को पूरा करेगा, बशर्त ये कि हमारा यकीन पक्का होना चाहिए। जिस बंदे का यकीन पक्का होगा, कामिल यकीन के साथ वो अल्लाह से मांगेगा, अल्लाह करीम उसका यकीन टूटने नहीं देगा। याद रखें, अल्लाह के घर में देर है, अंधेर नहीं। आप मायूस ना हुआ करें, मायूसी एक कुफर है, आप इस कुफर से बचें। अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है, अल्लाह की रहमत से आप ना उम्मीद ना हुआ करें, बल्कि अल्लाह से मांगा करें, रो रो कर मांगा करें, गिड़गिड़ा कर मांगा करें। आपको 1000 साल भी मांगना पड़े तो मांगे, क्योंकि अल्लाह करीम जब अता करने पे आता है तो बेबहा अता कर देता है। अल्लाह की अताएं ऐसी हैं कि किसी बंदे को जमीन से उठाकर अर्श पे भेज देता है और किसी को अर्श से जमीन पर गिरा देता है। मेरे रब की अताएं ऐसी हैं, जिसे चाहता है इज्जत देता है, जिसे चाहता है जिल्लत देता है। तो आप बस अल्लाह से मांगे, अल्लाह करीम आपको जरूर अता करेगा। वजीफे की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने रोजाना दिन में किसी भी टाइम, किसी भी वक्त या किसी भी नमाज के बाद अपने हाथ की उंगलियों पे इस अमल को, इस वजीफे को करना है। बेहतर ये है कि आप इस अमल को हर नमाज के बाद करें। अगर आप नमाज के बाद इस वजीफे को नहीं कर सकते तो चलते फिरते, उठते बैठते, काम करते भी आप इस वजीफे को कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इस अमल को करने के लिए कोई खास वक्त मुकर्रर कर लेंगे तो ये बेहतर होगा, यानी किसी नमाज के बाद पढ़ लें, या फिर आम वक्त में जब आपका दिल चाहे अलग कमरे में बैठकर इस वजीफे को कर सकते हैं।
کرنا آپ نے یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ آپ 7 مرتبہ درود پڑھ لیں یا 21 مرتبہ پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کوئی چھوٹا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں، جبکہ درود ابراہیمی کی زیادہ فضیلت ہے، اور میں درود ابراہیمی کی فضیلت بارہا ویڈیو میں بیان کر چکی ہوں۔ اسی لیے درود ابراہیمی اگر پڑھیں گے تو اس کی برکات بھی اگر مل جائیں گی تو وظیفے کی طاقت بھی بڑھ جائے گی۔ اگر درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے یا آپ کو غلطی لگتی ہے تو آپ کوئی چھوٹا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ آپ نے درود پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد 33 مرتبہ اپنے ہاتھ کی انگلیوں پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میم یا میم، بسم اللہ الرحمن الرحیم میم یا میم، ان قرآنی الفاظ کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ میں دوبارہ پڑھ کے سناتی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم میم یا میم، یہ 1 مرتبہ ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم میم یا میم، یہ 2 مرتبہ ہو گئے۔ اسی ترتیب سے آپ نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں کے پوڑوں پر 33 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم میم یا میم۔ آپ نے 33 مرتبہ جب ان کلمات کو، ان اسماء اعظم کو، ان قرآنی آیات کو پڑھ لینا ہے تو پھر آپ نے آخر میں اتنی مرتبہ ہی درود پڑھنا ہے جتنی مرتبہ آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ جب وظیفہ مکمل کر لیں تو آپ نے اپنے ہاتھوں کو اللہ کی بارگاہ میں اٹھا لینا ہے، رو رو کر، گڑ گڑا کر، نہایت عاجزی انکساری سے دعا مانگنی ہے۔ دعا آپ نے اپنے لیے مانگنی ہے، دوسرے لوگوں کے لیے مانگنی ہے، ضرورت مند لوگوں کے لیے مانگنی ہے، حقداروں کے لیے آپ نے اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے اپنی حاجت کا ذکر کرنا ہے، خواہش کا ذکر کرنا ہے۔ آپ جس مقصد کے لیے اس وظیفے کو کر رہے ہیں اس مقصد کے لیے آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ اب دعا مانگنے کا بہترین طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ سب سے پہلے آپ نے درود پڑھنا ہے۔ آپ دعا مانگنے سے پہلے 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ یا 1 مرتبہ درود پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ دعا مانگنے سے پہلے جب درود پڑھ لیں گے پھر آپ نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنی ہے۔ اللہ کی حمد و ثنا آپ الحمد شریف پڑھ لیں، سورۃ کوثر پڑھ لیں، سورۃ اخلاص پڑھ لیں، کوئی قرآنی آیت پڑھ لیں، اور پھر آپ نے اپنی حاجت کے لیے، مقصد کے لیے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ دعا مانگنے کا بہترین طریقہ ہے، سب سے پہلے درود پڑھ لیں یا اللہ کی حمد و ثنا بیان کر لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے لیے اور لوگوں کے لیے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ جس مقصد کے لیے، حاجت کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں اس مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور پھر آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ جب وظیفہ مکمل کر لیں تو پھر اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ یاد رکھیں اس مقصد کو آپ لاکھوں کروڑوں حاجات کو پورا کروانے کے لیے کر سکتے ہیں، رزق دولت میں اضافہ کے لیے کر سکتے ہیں، کاروبار میں خیر و برکت کے لیے کر سکتے ہیں، بندشوں رکاوٹوں کو ختم کرنے کے لیے آپ اس وظیفے کو کر سکتی ہیں۔ چند ہی دن آپ اس عمل کو کریں گے اور اس کے معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اگر آپ کی کوئی حاجت ہے جو پوری نہیں ہو رہی تو اس حاجت کو پورا کروانے کے لیے آپ اس عمل کو مسلسل 21 دن تک کریں، اور بہترین نتائج کے لیے 41 دن تک کریں۔ کسی مقصد میں کامیابی چاہتے ہیں، کاروبار میں کامیابی چاہتے ہیں، امتحانات میں کامیابی چاہتے ہیں، بندشوں رکاوٹوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تو پھر بھی آپ 21 دن تک اس عمل کو مسلسل کریں۔ بہترین نتائج کے لیے آپ 41 دن تک بھی اس وظیفے کو کر سکتی ہیں۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لازم کریں اور اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔